अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपके मेज़बान बिलाल कानियासी। दुनिया भर में आज जमहूरियत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। जमहूरी माशरों में जमहूर की हुक्मरानी की बात को सबसे ज़्यादा अवलीन तरजीह दी जाती है। आवाम के जो बुनियादी हकूक़ होते हैं, बुनियादी राइट्स होते हैं, उनको उनकी फराहमी हुकूमतों की तरजीह अव्वल समझी जाती है और ये उस निज़ाम में सबसे ज़्यादा इस चीज़ को पहले नंबर पर रखा जाता है जहाँ पर जमहूरियत हो, जहाँ पर जमहूर की हुक्मरानी हो। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे जमहूरियत की हुक्मरानी के हवाले से, जमहूरी असूलों के हवाले से, जमहूरियत की बहाली के हवाले से और हमारे यहाँ जो जमहूरी रवैये हैं उस पर किस हद तक अमल दरामद होता है। हमारी सियासी जमातों ने जमहूरी रवैयों को, जमहूरी असूलों को किस हद तक फ़रोग़ दिया, हमारे यहाँ जमहूरियत किस हद तक कायम हुई, हमारे यहाँ जमहूर की क्या हुक्मरानी है या नहीं है, हमारे यहाँ जमहूर की किस हद तक बात सुनी जाती है, हमारे यहाँ जमहूर के मसाइल हल करने के लिए हमारी हुकूमतें किस हद तक काम करती हैं, हमारे यहाँ जमहूर को इज़्ज़त देने के लिए उसके फ़ैसलों को एक बेहतर नज़र देने के लिए, बेहतर राय रखने के लिए, बेहतर उसको इक़दाम समझने के लिए किस हद तक अमल दरामद होता है। इस सारी सूरत पर हम आवाम से भी बात करेंगे और उसके साथ साथ हम कोशिश करेंगे कि इस हवाले से जो राय है वो भी ले सकें कि जमहूरी हमारे यहाँ जो असूल हैं उन पर किस हद तक अमल दरामद किया जा रहा है। हम इस वक्त पहुँचे हैं मुल्तान के घंटा घर चौक पर और यहाँ पर हम लोगों के पास जाएंगे, आम आवाम के पास जाएंगे और उनसे ज़रा जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी जमहूरियत के क्या बारे में क्या राय है, उनको जमहूरियत के बारे में किस हद तक मालूम है, उनको जमहूरी असूलों के बारे में वो किस तरह से वो अवेयर है। हम ज़रा कोशिश करेंगे यहाँ पर लोगों से बात करने की कि वो इस बारे में अपनी क्या राय देते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपके? वालेकुम अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। आज हम बात कर रहे हैं जमहूरियत के हवाले से। जमहूरियत में ये होता है कि जिस मुल्क में जमहूरियत हो वहाँ पर आवाम की हुक्मरानी होती है, आवाम के मसाइल को देखा जाता है, हल किया जाता है। हमारे मुल्क में भी कहा जाता है कि जमहूरियत है, तो क्या लगता है कि हमारे यहाँ आवाम के मसाइल को हल किया जाता है या आवाम की बात को सीरियस लिया जाता है? बिल्कुल ही नहीं, आवाम उल्टा जलील हो रही है। जितना जमहूरियत बढ़ रही है उतना आवाम जलील हो रही है। यहाँ की तो ठीक है, यहाँ कोई इंसाफ नहीं आवाम के लिए, यहाँ पे जमहूरी असूलों पे अमल नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं है, ज़रा सा भी नहीं है। सियासी जमातें तो कहती हैं हम जमहूरियत की बहाली के लिए काम करें, हम जमहूरी असूलों पे काम कर रहे हैं। कोई असूल का अभी तक काम नहीं है, आवाम तो जलील हो रही है। आवाम परेशान हो रही है, कोई असूल नहीं माने जा रहे। हम जरा आगे चलते हैं। जी चाचा जी, क्या हाल है आपके? ठीक है जी। कैसे चल रहे हैं काम काज? काम कर बस जी, क्या है, कोई है ही नहीं बस। आपने इतनी सारी हुकूमतें देखी, माशाल्लाह का टाइम भी देखा होगा, ये सियासतदानों की हुकूमतें भी देखी, कौन सी हुकूमत बेहतर रही है? बस नवाज शरीफ की हुकूमत पहले थी बहुत सही थी। नवाज शरीफ की हुकूमत सही रही? हाँ, अब फिर नहीं, बस अब तो कोई हाल नहीं। अब कोई हाल नहीं, कहते हैं नवाज शरीफ की हुकूमत सही रही। हम क्या हाल है जी आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब। आज ना दुनिया भर में जमहूरियत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हमारे यहाँ भी जमहूरियत है, हमारे यहाँ भी इलेक्शन होते हैं, तो क्या समझते हैं हमारी जो सियासी जमातें हैं वो जमहूरी असूलों पर कितना अमल करती हैं? अल्लाह ताला हदायत दे उनको जी, पाकिस्तान की सलामती रखे, पाकिस्तान की सलामती रखे, अल्लाह हदायत दे। और महंगाई बहुत ज़्यादा है, हर गरीब आदमी पिसा हुआ है। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हुकूमत का हक़ है कि आवाम का ख्याल रखे। ये अवाम की जो बात करते हैं कि जमहूर अवाम की हुक्मरानी, तो अवाम को की बातों को, अवाम के मसाइल को सीरियस भी लिया जाता है? बिल्कुल हल होना चाहिए और लेते भी हैं, अक्सर लेते भी हैं और निगरान हुकूमत बेहतर कंट्रोल भी कर रही है। हाँ जी, कह रहे हैं कि हमारे यहाँ इसको बेहतर लिया भी जाता है और होना भी चाहिए। हम ज़रा आगे बात करेंगे और मज़ीद लोगों से बात करेंगे। क्या हाल है भैया? अल्लाह का शुक्र है जी। आप जमहूरियत का आलमी दिन है, आज हम बात करेंगे जमहूरियत के हवाले से। पाकिस्तान में भी जमहूरियत है, हमारे यहाँ इलेक्शन भी होता है, तो क्या समझते हैं हमारे यहाँ जमहूरी जो असूल हैं उन पर अमल भी होता है, अवाम की हुक्मरानी भी है? लूट के खा रहे हैं, आवाम परेशान है, बेरोज़गारी है, हमें कोई फ़ायदा नहीं, हमें नुकसान ही हो रहा है। हम अपना टाइम निकाल के इलेक्शन में जाते हैं, वोट देते हैं, हमें कुछ हमारा नुकसान है उल्टा। ये कब हालात ठीक होंगे हमें नहीं पता। हमारी गवर्नमेंट से दरख्वास्त है, ज़रा हालात जल्द से जल्द तवज्जो दें, तवज्जो रखें अपनी, कोई हम गरीब आवाम के लिए कुछ सोचें
कोई अच्छा अपना किरदार पेश करे, कोई भी एक भी खड़ा हो जाए ईमानदारी के साथ, इंशाल्लाह हालात ठीक हो जाएंगे, वो बहुत उम्मीद है। वो तो आवाम ने वोट देने हैं ना, आवाम जिसको बेहतर समझेंगे उसको वोट देंगे। तो आप जो आवाम वोट कास्ट करती है, क्या वो अपनी आज़ादी से राय वोट कास्ट करती है या किसी के कहने पे वोट कास्ट करती है? अपनी आज़ादी से चाहते हैं हम, और फिर अपना नुकसान होता है। मैं जैसे खान साहब को देता हूँ दिया है, और फिर महंगाई होगी, हमने तो फ़ायदे के लिए दिया है ताकि हालात ठीक होएं, मैशियत ऊपर आए, बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो और गरीब को रिलीफ मिले। कोई हासिल वसूली नहीं है, अल्लाह आसानी करेगा इंशाल्लाह। अल्लाह आसानी करेगा जी। आपके सामने गुफ्तगू आ रही है, हम ज़रा मज़ीद भी लोगों से बात, एक रिक्शा ड्राइवर हमारे साथ मौजूद है, उससे बात करते हैं। क्या हाल है जी आपके? ठीक वालेकुम सलाम। कैसे चले काम काज? काम बिल्कुल भी नहीं है, महंगाई बहुत है सर जी। गैस महंगा, पेट्रोल महंगा, बिजली के बिल इतने आए पड़े हैं। अब माशाल्लाह 8 बच्चे हैं मेरे खाने वाले, मैं कल्ला कमाने वाला हूँ। ये तो आपने बता दिया कि इस वक्त क्या क्या मसाइल हैं आपको और बाकी सारे लोगों को, यही मसाइल के सामने है। आज हम बात करें जमहूरियत के हवाले से। आज दुनिया भर में जमहूरियत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हमारे मुल्क में भी जमहूरियत है। जमहूरियत का मतलब होता है आवाम की हुक्मरानी, आवाम के मसाइल का हल होना, आवाम की आवाज़ पे जो हुकूमतें बनती हैं वो अमल करें। तो आपको लगता है कि जो आप जिनको मुंतखब करते हैं, असम्बली में पहुँचाते हैं, वो आपकी आवाज़ सुनते भी हैं, समझते भी हैं? वो तो कोई बात किसी की नहीं समझते, हमारी तो वैसे नहीं समझते, गरीब आदमी की तो आई समझे। जो कोई मोटी पार्टी है उसकी तो बात समझ जाते हैं वो, लेकिन गरीब आदमी की कोई नहीं सुनता। गरीब आदमी को ना वो कभी हम आटे में वो लाइन में लगे तो पता चले उनको। वो जमहूरियत का झूठा दावा करते हैं। हाँ, झूठा दावा करते हैं, बिल्कुल भी सच्चा नहीं करते वो। आप ये कह रहे हैं कि जो हमारे यहाँ सियासी जमातें हैं वो आवाम की, जो आम आवाम है उसकी बात नहीं सुनती, लेकिन जो तगड़ा हो उसकी बात सुनती है। बात की सुनती हैं, तगड़े की बात सुनती है, आवाम की बात नहीं सुनती, गरीब आवाम की बात ये है। उन्होंने महंगाई पड़ी है, घी महंगा, आटा महंगा, पेट्रोल महंगा, क्या करे आवाम। उन्होंने राय दी, उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ जमहूरियत में जो हमारी सियासी जमातें हैं, हुक्मरान जमातें, वो जो शराफिया या तगड़ी शख्सियत हो उसकी तो बात सुन लेती हैं, लेकिन आम आवाम को आटे की लाइनों में जलील करते हैं। क्या हाल है भाईजान? अल्लाह का शुक्र जी। आप नौजवान हैं, इस मुल्क का 60% हिस्सा आबादी का नौजवानों पे मुश्तमिल है और आज है आलमी दिन जमहूरियत का। तो क्या समझते हैं हमारे यहाँ कितने जमहूरी असूलों पर अमल किया जाता है या हमारी सियासी जमातें जमहूरी रवैयों को फ़रोग दे रही है? नहीं सर, जमहूरियत का तो यहाँ पर कोई हाल नहीं है, बेड़ा गर्क किया हुआ है। कोई अपनी सियासी पार्टी के पीछे पड़ा हुआ है, कोई अपने मफाद के पीछे पड़ा हुआ है। आवाम तो पिसती जा रही है, दिन ब दिन महंगाई, ऊपर से पेट्रोल अब देखे 300 रुपये हो गया है। जमहूरी की जो हुक्मरानी की बात की जाती है वो खाली बातें हैं। वो सिर्फ हवाई बातें होती है, जैसे कैसे सियासी बातें हैं, पानी के ऊपर ऐसे ही वो करने वाला, गोंगलों से मिट्टी झाड़ने वाला हिसाब है कोई नहीं है। सारे अपने मफाद पे अपनी कुर्सी के पीछे आते हैं। जो आता है, एक सियासतदान जेल में चला जाता है, दूसरा लंदन चला जाता है, तीसरा पता नहीं कहाँ रैलियाँ निकालते हैं। सर इन सब में आप बताइए आवाम कहाँ पर है? आवाम का कौन सा हक अदा हुआ है? आवाम के कौन से मसाइल पूरे हुए? इन सब में आप के दावेदार हैं। सर बिल्कुल जमहूरियत इसका जिम्मेदार है पूरा सर। तो इसमें कोई आप बताए आवाम के लिए कोई इन्होंने अच्छी चीज़ निकाली हो, कोई चीज़ सस्ती की हो, कोई ऐसा कोई पैकेज निकाला हो, कोई ऐसा सिस्टम नहीं है। दिहाड़ीदार जो बंदा जिसकी 2000 दिहाड़ी है वो बंदा कहाँ जाए? अब तो दिहाड़ी भी क्या, दिहाड़ी मिलती है वही पेट्रोल डलवा लेते हैं। अब कारोबार खोलते हैं, कारोबार में 100 मसले आ जाते हैं। बिल आप देखें, मेरा अब कमर्शियल छोटी सी मेरी दुकान है, ठीक है, 58 रुपये यूनिट पड़ा है। अब जिसका मैं कमाता हूँ 20,000 और 9600 मैंने बिल भरा है और 4000 मेरा पेट्रोल लग गया। कमाया मैंने 20,000, 3000 बचा मेरे पास, 3000 महीना पूरा। अब 3000 से मैं क्या चलाऊँ मैं? अब आप बताएं, ये जो इनके वीज़े, ये बाहर के इनके विज़िट होते हैं, तुर्की विज़िट हो रहा है, वो विज़िट हो रहे हैं, ये सर किन के खाते में जा रहे हैं? ये हमारे टैक्सों से जा रहे हैं ना सर ये। अब आप बताएं इसका कोई हल है या आवाम जो बोलेगा उसको चुप करवा दिया जाता है बस? या सिर्फ यही निज़ाम चलेगा पाकिस्तान में? ये जो आपने लफ्ज़न किया सर अशराफिया जो भी है, अब ये आवाज़ उठाने वाला दब जाता है सर। अब हम क्या करें, किसके खिलाफ आवाज़ उठाए? कोई छोटी सी लड़ाई होती है, हम थाने में कहीं जाते हैं, वहाँ हमारा पर्चा नहीं जल्दी होता, वो जी कॉल आती है फ़लाँ का बंदा छोड़ दो, फ़लाँ का बंदा है। लाइनों में लगना पड़ता है हमें, आटा चीनी घी लेने के लिए लाइनों में लगना पड़ता है, सिर्फ 10 रुपये सस्ता, 10 रुपये सस्ता लेने के लिए। अब हम जो सफ़ेद आटा, एक मकई का आटा होता है, सफ़ेद आटा हम खाते हैं, वो भी खाना छोड़ दिया। अब जहाँ हमारा थैला आता था आटे का, वहाँ हमारा 2 किलो आता है, 3 किलो आता है। चीनी आती थी 5 किलो का पैकेट, वो 1 किलो आती है। अब भाई की शादी है, अब कर्जा ले लेके हम शादियाँ करते हैं हम लोग। अब आप बताएं अब हम किधर जाइए? सारे मामलात में आवाम के लिए क्या इन्होंने ये कुछ मुनासिब इकदाम उठाए हैं?
या ये जो मेट्रो जी देखिए वेड़ा जा रही है, इसमें हमारा क्या फ़ायदा सर? इसलिए आम आदमी ट्रैवल तो कर आम आदमी का भी सर वो भी 10 रुपये था, 20 रुपये, अब 30 रुपये हो गया। अब वो भी बढ़ती जा रही है। सब्सिडी तो आवाम ने देनी है ना सर, इसकी भी आने वाले कितने सालों तक देगा हम इसकी सब्सिडी पे? अब ये आवाम को समझना चाहिए, मेट्रो बना दिए वो हमारा फ़ायदा है, लेकिन आने वाले कितने सालों तक हमने इसका ये खामियाना अदा करना है सर। आपने गुफ्तगू जानी, इनका ये कहना था कि हमारे यहाँ जमहूर की बात की जाती है, लेकिन जमहूर के जो मसाइल हैं, आवाम के मसाइल हैं, उनको कहीं पर हल नहीं किया जाता। आज़ादी ज़ाहिर राय के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की कि जो आवाम की आवाज़ उठाता है उनकी आवाज़ को खामोश करा दिया जाता है, उनको बोलने की इजाज़त नहीं दी जाती। आवाम के मसाइल को हल करने के लिए सियासी जमातें तो नारा लगाती हैं, लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन ज़ीरो है, उस पर अमल दरामद नहीं किया जाता। बल्कि हमारी असम्बलियों में, हमारे ऐवानों में जमहूर पर टैक्स लगाने की बात की जाती है, जमहूर को मज़ीद मेहनत करने पर कहा जाता है, लेकिन जमहूर को तालीम देने के लिए, उनके बच्चों की सेहत के लिए, उनके बच्चों के रोज़गार के लिए किसी भी तरह से कोई भी इक़दाम होते हुए दिखाई नहीं देते। हम मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। जिस तरह हम बात करें जमहूरियत के आलमी दिन के हवाले से, जमहूरियत में हमेशा जो कमज़ोर तबक़ात होते हैं उनको जो माशरे का बेहतरीन उनके लिए जो इन्वायरमेंट है उसको बनाने के लिए कोशिश की जाती है। उसके साथ साथ तमाम तबक़ात को साथ लेकर चला जाता है। ख़वातीन भी इस माशरे का सबसे अहम किरदार है। हमारे साथ एक वर्किंग वुमन मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। क्या हाल है आपके? ठीक है। अच्छा, आप ये बताइएगा, आप लोग क्या काम करते हैं? हम लोग मेहनत मजदूरी करते हैं। मेहनत, इस माशरे के सबसे मेहनती लोग हैं आप लोग, मेहनत करके कमाते हैं। तो हुकूमत ने कोई आप लोगों को कोई इमदाद वगैरह कोई पैकेज दिया है जिससे आप लोगों को बेनज़ीर के स्कीम के पैसे मिलते थे, जिसमें बेनज़ीर के स्कीम कितने पैसे मिलते थे? वो जो 2-4 महीने के बाद देते हैं ना, जो कभी 8,000 दे दिया, कभी 7 दे दिया, कभी 5 दे दिया, कभी 6, वो ना अब पे काटने लग गए हैं। टैक्स काटते हैं? वो काटते हैं 500 रुपया काटते हैं, 1,000 काट लेते हैं। कहते हैं पैसों पे 500 काटते हैं? ये 9,000 दिया तो उन्होंने 1,000 काट लिया। 9,000 आपको दिया, 1,000 पे क्या टैक्स चाहिए? टैक्स चाहिए। वो अब कहते हैं कि हमारा वो सिलसिला ना अब आगे ना बढ़ना नहीं चाहते, कि हमें भी वो क्या कहते हैं कि नेट चलाते हैं, उसके वजह से तो बेवा औरतें जब किसी के घर के, मेरा घर अपना नहीं है, बच्चे मेरे हैं, एक 9वीं में पढ़ता है, एक 7वीं में पढ़ता है। बच्चे भी यही कहते हैं कि हमें मोबाइल लेके दो, हम कुछ करें, हमें साइकिल लेके दो, मोटरसाइकिल लेके दो। तेल इतना महंगा, गाड़ी इतनी महंगी, हम कहाँ से खरीदें? घर अपना नहीं है, मैं बहन के घर में रहती हूँ, उसका भी काम करती हूँ, बाहर जाकर भी मेहनत करती हूँ। सरकार ने सिर्फ 9,000 रुपये 3 महीने बाद देती है, 9,000, उसमें भी 1,000 रुपये टैक्स आपका कटता है। 8,000 की आपको महीने की तकरीबन 2,000 3,000 इमदाद की जाती है। हाँ जी, यही कुछ चल रहा है। घी देखो वो कितना महंगा है, आटा कितना महंगा है, जो स्टोरों पे आटा आता है वो किसी काम का नहीं है। सुबह गूंद के रखो ना, शाम को ऐसे होता है जैसे उल्ली लगी होती। उसके अलावा बच्चे कहते हैं पेट में दर्द है, बच्चे बीमार होते हैं, हम डरते हैं, खरीदते दुकान आँख सही नहीं मिल रही, नहीं मिल रही, आप मेहनत करके जो पैसे कमाते हैं उससे चीज़ें खरीदते हैं वो ठीक नहीं होती। नहीं होती, कोई भी नहीं सही मिलती। इसके अलावा आपके जो बच्चे हैं तालीम भी हासिल कर रहे हैं, हाँ जी, एक 9वीं में पढ़ रहा है, एक 7वीं में पढ़ता है। उनका मुस्तकबिल आप कैसा देख रही हैं? मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे अच्छे बन जाएं, कि मुझे 14 साल हो गए, मैं बेवा हो गई हूँ, तो मेरा मियाँ नहीं है, मैं खुद बहन के घर में बैठ के बच्चे पढ़ा रही थी। अब लोग कहते हैं हम 12-12, 13-13, 14-14 जमाता पढ़े, कोई नौकरी नहीं है, आप क्या करेंगी पढ़ा के? बच्चे भी इस बात से दिल खट्टा करके बैठे हुए हैं। उन्हें कहती नहीं, कोई नहीं, अल्लाह के सवाब लग जाएंगे। कोई ये तालीम लाजमी हासिल करें, आप कोशिश कर रही हैं। ये आपने गुफ्तगू जानी, ये खातून हमारे साथ मौजूद थी, वो ये कह रही हैं कि मैं मेहनत करती हूँ, हुकूमत और सरकार उनको 3 महीनों में 9,000 रुपये का जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के तहत इमदाद फराहम करती है, लेकिन उसमें भी 1,000 रुपये टैक्स लग जाता है। उसमें भी जो पैसे आते हैं उनमें से 1,000 रुपये सरकार को दोबारा वापस करना पड़ता है। और उनके बच्चे इस वक्त तालीम हासिल कर रहे हैं, उनका कमाने वाला कोई नहीं है, लेकिन वो ये कह रही हैं कि उनको अपने बच्चों का मुस्तकबिल महफूज नजर नहीं आ रहा, लेकिन वो विलिंग हैं कि मेरे बच्चे इस माशरे के कारआमद शहरी बने। ये तो आम आदमी की सोच है, लेकिन हम जमहूर की जो ख्वाहिशात हैं, हर शहरी की ये ख्वाहिश है कि जो वो तालीम अपने बच्चों को पढ़ा रहा है तो उसके बदले में उनको बेहतर रोज़गार मिल सके, उनको बेहतर माशरा मिल सके, उनको बेहतर माहौल मिल सके, लेकिन वो चीज़ें हमें अब कम दिखाई देती हैं। क्या हाल है भाई? ठीक ठाक, क्या करते हैं आप? जॉब कर रहा अच्छा, आप जॉब करते हैं। आप जब इलेक्शन होते हैं तो वोट कास्ट करते हैं? हूँ जी। खुद फैसला करते हैं या किसी के कहने पे, ख़ानदान के कहने पर या फिर रिश्तेदारों के कहने पर या किसी सियासी बंदी के कहने पर फैसला करते हैं? नहीं, खुद फैसला करते हैं। तो आप आज जमहूरियत का आलमी दिन है, क्या बाकी लोगों को मैसेज देंगे कि हम वोट के ज़रिए किस हद तक बेहतरी ला सकते हैं?
और तो इस टाइम तो हालात हमारी जमहूरियत का बहुत इस टाइम ख़राब है, ठीक है, क्योंकि इस टाइम महंगाई दिन ब दिन हालात ख़राब ही हो रहे हैं मुल्क के। ठीक है, तो इसके लिए जो इसमें जो गरीब तबका है, मज़दूर तबका है, वो पिस रहा है। ठीक है। सही है, क्योंकि अमीर है वो अमीर से अमीर तर हो रहा है, जो गरीब है वो गरीब से गरीब तर हो रहा है। ये जो हमारे सियासतदानों का जो है ना फैसला कि गरीब मुकाओ, ख़त्म करो गरीब को, वो ख़त्म हो रहा है गरीब इस महंगाई से। महंगाई में पिस कर ख़त्म हो रहा है, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं इसी वजह से, महंगाई से तंग आकर। जो कहते हैं हम जमहूर की खिदमत करते हैं, आवाम की खिदमत करते हैं, वो खाली बातें हैं। वो सिर्फ खाली बातें हैं। हम ज़रा आगे चलते हैं, एक और यहाँ पे मिन्नत कश मौजूद है, उनसे बात करते हैं। भजन क्या हाल है आपके? ठीक कैसे चलेगा? गुजारा है। सारा चले। आप वोट कास्ट करते हैं? हाँ जी। वोट अपनी मर्जी से देते हैं या फिर घर वालों की मर्जी से या ख़ानदान की मर्जी से या किसी सियासी अपनी मर्जी से आप सोच समझ के देते हैं? सोच समझ देते हैं। आपने जब जब वोट कास्ट किए हैं, जिन जिन को वोट दिया, तो जो आपके नुमाइंदे थे, उन्होंने आपके मसाइल हल करने की भी कोशिश की? कुछ की थी कुछ नहीं की थी। आपको सिस्टम पे एतमाद है? अजमाल है। आप आगे जब इलेक्शन होंगे तो आप ये समझते हैं कि वोट के ज़रिए हम बेहतरी ला सकते हैं? क्या बेहतरी करिए, महंगाई है चक्री है, ये हालात खराब थे, हालात बड़े डेट थे, मजदूर मजदूर क्या महंगाई की वजह से आपका सिस्टम पर एतमाद उठ गया है। औसमात उड़ गया है। पहले आपको सिस्टम पे एतमाद था कि हालात बेहतर थे, तो बेहतर है। ये आपके सामने राय आ रही है। वो ये कह रहे हैं कि महंगाई ने यकीनन इस चीज़ में जो हमारे यहाँ जमहूरियत है उस पर लोगों का एतमाद इस वजह से भी उठा है क्योंकि हमारे यहाँ जो आम आदमी है, जो जमहूर है, उसकी बेहतरी के लिए, उसको मजबूत करने के लिए, उसको बुनियादी हकूक़ की फराहमी के लिए, उसकी बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी के लिए जो इक़दाम होने चाहिए थे वो नहीं हो सके, जिस वजह से लोग मायूस भी दिखाई दे रहे हैं और जो सिस्टम है उस पर मज़ीद किसी किस्म का उनको एतमाद होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। हम मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, जिस तरह आज हम बात करें जमहूरियत के आलमी दिन के हवाले से, आपने राय जानी और हमने शहरियों से भी बात की, हमने इस हवाले से सियासतदानों से भी बात की कि हमारे यहाँ जो जमहूरियत है इसको किस तरह से मज़ीद बेहतर बनाया जा सकता है। जो जमहूरी असूल हैं उनको फ़रोग़ देने के हवाले से कौन कौन से जो हमारे यहाँ जो जितने भी तबकात शामिल हैं, जितने स्टेक होल्डर हैं, क्या उसमें अपना रोल अदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या फिर जो जमहूरी रवैये हैं उनको किस तरह से फ़रोग़ देना लाजमी है एक जमहूरी माशरे में। इस पर हम मज़ीद बात करने के लिए पहुँचे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं शुक्र इशफाक साहब। जब उनसे बात करते हैं कि वो जमहूरियत के बारे में क्या राय रखते हैं, जमहूरी असूलों के बारे में उनकी क्या राय है, और जो हमारे यहाँ जमहूरी असूलों की बात की जाती है और हमारे पॉलिटिशियंस भी बात करते हैं लेकिन उस पर इम्प्लीमेंट हमें कम दिखाई देता है, तो उस पर हम बात करेंगे। सर, जिस तरह से इस वक्त हमारे यहाँ मुल्क की सूरत हाल है, जमहूरियत का नाम तो हर जगह लिया जाता है, नाम इस्तेमाल भी किया जाता है, और अब तो पब्लिक जमहूरियत का नाम सुनकर कभी कभार खौफजदा भी हो जाती है जब उनके सामने ये जवाब आता है एक पॉलिटिशियन का कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, तो उसके बाद वो सोच में पड़ जाते हैं कि इंतकाम किससे लिया जाएगा। हम बेसिकली आपसे ये जानना चाहेंगे कि जमहूरियत का बुनियादी तौर पर जो आम सिटीज़न है उसको कितना फ़ायदा होता है, और एक जमहूरी माशरे में जो जमहूर होता है, जो आम माशरा होता है, वो किस तरह से परवान चढ़ सकता है। माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छे सवाल किए हैं और एक सवालों का पूरा गुलदस्ता बना दिया। मैं एक एक करके जवाब देता हूँ। एक तो ये है कि आपने जमहूरी रवायात की बात की, और सबसे पहली बात है कि जमहूरियत दरअसल जो आम आदमी होता है, जिसको अवाम कहते हैं, अवाम से होती है और अवाम के लिए ही हुआ करती है, क्योंकि अवाम उसके लिए वोट करते हैं कि हमारी जो रिप्रेजेंटेशन है पार्लियामेंट में कौन करेगा, और पार्लियामेंट में जाते हैं तो वहाँ से तवक्को ये होती है कि ऐसी पॉलिसीज़ बनाई जाएं जिसमें इंटरनल भी हों, एक्सटर्नल भी हों। उन पॉलिसीज़ से आपकी रियासत को और आपके रियासत के लोगों को सहूलियात मिलें। सुकून तो अलग बात है, सहूलियात मिलें। अब दुनिया में काफ़ी सारे ममालिक ऐसे हैं जहाँ हमारा जो रोल है डेमोक्रेसी का ना, इस किस्म की डेमोक्रेसी मौजूद हैं, लेकिन वो जहाँ भी मौजूद हैं उसमें दो चीज़ें अगर आप देख लें, बल्कि अब तो तीन हो गई। एक तो है आपकी जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो जिन्होंने दरअसल जमहूरियत को बनाया भी सही, उसके ऊपर किताबें भी लिखी, ये बुकिश सारी चीज़ें हैं, उसके ऊपर रिसर्च भी किया और उसको जमहूरियत को थोड़ा आगे भी लेके गए, और उसमें उन्होंने काफ़ी सारे लोगों को
یوں کہنا چاہیے کہ اپرچونٹی بھی دی، ٹھیک ہے نا، لیکن کچھ ممالک ایسے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں تھرڈ ورلڈ، اور سایہ ملک ہمسایہ ملک میں بھی اسی طرح یہ وہ بھی تھرڈ ورلڈ میں ہی ہے، ٹھیک ہے نا. اور بھی دنیا کے کئی ممالک ہیں، آپ ساؤتھ امریکہ کا لے لیں، آپ افریقہ لے لیں، آپ اور فار ایسٹ کے کئی کنٹریز ہیں وہ لے لیں. مطلب ظاہر ہے 200 ملک ہیں تو اس میں کافی سارے ملک جو ہیں، مطلب ایک جمہوریت ایسی ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں کہ بالکل یہ جمہوریت ہے اور یہ رول ماڈل ہے. تو ہمارے جیسے ممالک میں دراصل جمہوریت رول ماڈل نہیں ہوا کرتی. توقع یہی ہوتی ہے، جیسا آپ نے ابھی ایک سوال کے اندر ہی بات کی کہ یہاں ہمارا پولیٹیشین یہ کہتا ہے کہ جمہوریت جو ہے وہ بہترین انتقام ہے. لیکن میرا ذاتی ایک جو مشاہدہ ہے، یا آپ میری اسٹڈی کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں، کہ جمہوریت میں انتقام نہیں ہوا کرتا. جمہوریت میں انتقام نہیں ہوا کرتا، درگزر ہوا کرتا ہے، اور پالیسیز کے ساتھ لوگوں کو ریلیف دیا جاتا ہے. کیونکہ انتقام جو ہوتا ہے نا وہ ذاتیات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. تو جس کو آپ ووٹ کر رہے ہیں، جس کو آپ لیڈر بنا رہے ہیں، جس کو آپ ریپریزنٹیٹیو بنا رہے ہیں، تو اس کا تو کوئی حق نہیں ہے نا کہ وہ کسی کے ساتھ ذاتی انتقام میں جائے. تو اس حد تک نہیں ہو سکتا کہ وہ ذاتی اناد لے کر بیٹھے اور اس کے مطابق فیصلے کر رہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جب پولیٹیشین سے آج بھی ہم نے جب سوال پوچھا تو وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ ہماری جمہوریت کو غیر جمہوری لوگوں نے نقصان پہنچایا. ہمارے ہاں 5 سال حکومتیں پوری نہیں ہونے دی جاتی. 1979 سے لے کر 1999 تک کوئی بھی حکومت 5 سال پوری نہیں کر سکی. 8 سے لے کر 23 تک اسمبلی 5 سال پورے کرتی ہے لیکن وہ وزیر اعظم 5 سال پورے نہیں کرتا. تو یہ سیاستدان تو اپنا رونا لے کے بیٹھ جاتے ہیں عوام کے سامنے کہ ہم مظلوم ہیں، ہمیں تو چلنے نہیں دیا جاتا. تو جمہوری سسٹم میں جہاں الیکشن بھی ہر 5 سال بعد ہو رہے ہوں، تو وہاں پر سیاستدانوں کی یہ فریاد قابل قبول مانی جائے گی عوام کی نظر میں؟ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں. میں پھر تیسری مرتبہ کہہ رہا ہوں کہ بالکل بھی نہیں. سیاست نام اسی چیز کا ہے. سیاست نام اس چیز کا نہیں ہے کہ آپ کسی کو دھوکہ دیں، آپ عوام کو دھوکہ دیں، آپ ریاست کو دھوکہ دیں، آپ حکومت کو دھوکہ دیں، آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کو دھوکہ دیں، آپ کسی کے ساتھ جو ہے غلط بیانی کریں. سیاست کا مطلب بھی یہی ہے کہ آپ ٹیبل کے اوپر بیٹھیں، کچھ باتیں مانیں، کچھ باتیں منوائیں. اور یہ جو بات ہے کہ ہمیں کرنے نہیں دیا جاتا، تو آپ خود ماشاءاللہ پڑھے لکھے اور سمجھدار ہیں، اور ظاہر ہے میڈیا سے آپ کا تعلق ہے. ایک کلک کی دوری کے اوپر اب چیزیں موجود ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی آ گئی ہے. آپ وہاں سے اس میں دیکھ لیں کہ سیاستدانوں نے خود اپنے ساتھ کیا کیا. دیکھیں نا، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ سیاستدانوں نے اپنے ساتھ کیا کیا. تو اگر سیاستدانوں نے اپنے ساتھ یہ کیا تو پھر اس کی ریزن جو تھی وہ بھی سیاستدان ہی تھے. یا وہ خود اس کا کندھا انہوں نے خود ہی ان کا استعمال کیا، وہ خود اس میں شامل ہوئے، کلیدی رول تھا ان کا. جی، وہ تو ایک پھر بہت تھوڑی سی پہلے کی بات ہو جائے گی کہ ہم شروع کریں گے 1958 سے. تو 1958 سے پہلے جو جنرل ایوب خان تھے، فیلڈ مارشل کہلاتے تھے وہ جو تھے ان کو یونیفارم کے اندر انہوں نے منسٹر بنایا تھا ڈیفنس کا. تو بات تو وہاں سے شروع ہوئی. 58 میں مارشل لاء لگا، تو اس کے پیچھے جو پولیٹیشنز تھے انہوں نے اس وقت نظریہ ضرورت کو کیوں بنایا. اچھا، اگر اس کے بعد آگے وہ تو ختم ہو گئی، وہ لاٹ ہی ختم ہو گئی پولیٹیشنز کی. اس کے بعد جو پولیٹیشنز آئے وہ تو دراصل بنے ہی اسی دور کے اندر ہیں کہ جنہوں نے برادری ازم کے اوپر 1985 کے الیکشن میں سیاسی جماعتوں کو پیچھے رکھ کے شخصیت کی بنیاد کے اوپر انہوں نے اور برادری کی بنیاد کے اوپر الیکشن لڑا، جیتے، اور ایک اسمبلی ایسی میں پہنچے جس کا وہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ایسا وجود نہیں ہونا چاہیے تھا ایسی اسمبلی کا. لیکن اس وقت ان کی جو انسٹینس تھا جو پولیٹیشنز کا، کہ وہ کہتے تھے کہ ہم ایک آمر کے مقابلے میں وہاں جا کے بیٹھ کے وہاں بات کریں گے. تھوڑی بات ہوئی بھی صحیح، لیکن وہ بات تھی فکس میچ. جس طرح فکس میچ ہوتا ہے نا، یہ ابھی کرکٹ کے دیکھ رہے ہیں نا آپ،
تو ایسے کئی فکس میچ جو ہیں وہ سیاست میں بھی ہوا کرتے ہیں. لاسٹ میں ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ جو موجودہ صورتحال ہے، اگر ہم کہیں پر کوئی اس خواہش کا اظہار بھی کرتا ہے کہ ہمارے یہاں جمہوری اصولوں کو فروغ دیا جانا چاہیے، تو ایک ایسا صحافی، ایسا شہری اس ملک کے، تو ہمیں کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ ہم کس رول میں یہ کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ جب بھی جمہوری اصولوں کی بات کی جاتی ہے تو پھر آزادی اظہار رائے کی بھی بات ہوتی ہے. جب آزادی اظہار رائے ہمارے یہاں زیادہ کچھ بولا جائے تو اس کے بعد ہمارے یہاں جو صورتحال بنتی ہے وہ بھی سب کے سامنے. تو ان حالات میں ایک عام شہری کو، ایک عام صحافی کو، عام جتنے بھی اس ملک کے رہنے والے باسی ہیں، ان کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ کردار تو اپنے ملک کے اندر مثبت کردار ادا کرنا چاہیے. اچھا، جو اظہار رائے ہے اور آزادی صحافت ہے، اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ لمٹ لیس دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے. جب آپ کسی جگہ کو بندوبست میں بنائیں گے، ایک ریاست میں، اگر وہ ٹرائبل ہے اور اس کے اوپر کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا تو پھر تو آپ جو مرضی کر لیں، ٹھیک ہے نا؟ لیکن جب آپ قانون بنائیں گے، آپ آئین بنائیں گے، آپ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لاگو کریں گے، تو پھر یہ بھی لاگو ہوگا کہ کچھ نہ کچھ لمٹس ہوں گی کہ آپ کیسا کریں گے، کس طرح کریں گے اور کس حد تک آپ کریں گے، کیا ایسی چیز کریں گے. آج کل آپ سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایسی چیزیں بھی وائرل ہوتی ہیں جو دراصل نہیں ہونی چاہیے. اس میں صرف سیاست کے حوالے سے میں نہیں بات کر رہا، میں فیتھ کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہوں، میں اکنامکس کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہوں، میں اور بھی مختلف واک آف لائف کی جتنی بھی چیزیں ان کے حوالے سے بھی میں بات کر رہا ہوں کہ وہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ ہوتی ہے مس انفارمیشن. اگر انفارمیشن آپ کی ٹھیک ہے تو اس کو دینا درست ہے، لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو اسٹیٹ کی ساورینٹی کے لیے آپ کے سامنے ساری چیزیں 88 کے بعد جس طرح حکومتیں گریں، جو آپ نے اشارہ کیا. لیکن ایک بات بہت اچھی ہوئی، میں سمجھتا ہوں کہ اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ پولیٹیشنز کو، کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور میاں نواز شریف نے، سب لوگوں نے یہ مل کے، جو آؤٹ سائڈ تھے اس وقت، اور جنرل پرویز مشرف کی گورنمنٹ تھی، تو باہر بیٹھ کے انہوں نے میثاق جمہوریت کیا تھا. لیکن اب دیکھیں، وہ اپنے کیے ہوئے میثاق کے اوپر عمل درآمد نہیں کر سکے. جی ناظرین، آپ نے گفتگو جانی، اس حوالے سے ہم نے تفصیلاً ڈسکس کیا جمہوریت کے حوالے سے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ جب تک جو ہماری تمام تر سیاسی لیڈرشپ ہے، ہمارے اس ملک کے مین سٹیک ہولڈر ہیں، وہ اگر مل جل کر ایک ٹیبل پر نہیں بیٹھیں گے اور یہاں پر جمہوری رویوں اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے طریقہ کار اور عوام کے جو اس وقت پرابلمز ہیں ان کے حل کے حوالے سے کوئی حل نہیں نکالیں گے، تب تک ہم یہاں پر کوئی بہتری نہیں دیکھ سکیں گے. اور اس کے علاوہ جو اس وقت جمہوریت کے عالمی دن کے حوالے سے آج ہم بات کریں تو موجودہ حالات میں جمہوریت کا کنسیپٹ پراپر انداز میں موجود تو نہیں ہے، لیکن اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر اس کو پراپر طریقے سے ہماری سیاسی جماعتیں ہیں اور جو ہمارے مین سٹیک ہولڈر ہیں وہ اس کو کوشش کریں تو یہاں پر جمہوری اصولوں کو، جمہوری رویوں کو فروغ دیا جا سکتا ہے. ہم مزید بھی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. جس طرح ہم بات کریں جمہوریت کے حوالے سے، ہم نے جمہوری اصولوں کے حوالے سے، آزادی اظہار رائے کے حوالے سے بات کی. آپ کے سامنے بھی رائے پہلے آئی کہ جتنے بھی ہمارے سٹیک ہولڈر ہیں ان کو مل بیٹھنا ہوگا اور جمہوریت کی بحالی کے ساتھ ساتھ جمہوریت کو مضبوط کرنے کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. ہم اس پہ مزید بات کرنے کے لیے پہنچے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی جواد مفتی صاحب موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے بہت سارے ادوار دیکھے، ہمارے ہاں جمہوری دور بھی دیکھا، اس کے علاوہ جو فوجی دور رہا، مارشل لا کا دور رہا، وہ بھی ان کے سامنے رہا. تو موجودہ جو صورتحال ہے، ان حالات میں جمہوریت کو پروان چڑھانے کے لیے، مضبوط کرنے کے لیے کیا ایسے اقدامات کیے جائیں تو ہمارے ہاں جو جمہور کی حکمرانی ہے اس پر کچھ حد تک ہمیں کچھ چیزیں نظر آ سکتی ہیں. سر، جو اس وقت موجودہ صورتحال نظر آ رہی ہے، سیاستدان تو صبح شام عوام کو یہ بھاشن دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جمہوریت بہترین نظام ہے، جمہوریت بہترین انتقام ہے، جمہوریت کے ذریعے ہم ترقی کر سکتے ہیں اور ہماری جماعت کو آپ اقتدار میں پہنچائیں تو ہم جمہوری روایات کو فروغ دیں گے. آپ نے اتنی ساری حکومتیں بھی دیکھی، اتنی ساری جماعتیں بھی دیکھی، جمہوری غیر جمہوری تمام نظام دیکھے، تو کیا لگتا ہے ہمارے ہاں جو اس وقت سسٹم موجود ہے اس میں جمہوری روایات کا کتنا کردار ہے اور یا جمہوری روایات کو کس حد تک فالو کیا جا رہا ہے؟ اصل میں بلال بات یہ ہے کہ ہم بات سیاسی جماعتوں کی بھی کرتے ہیں، ہم حکومتوں کی بھی کرتے ہیں، ہم سسٹمز کی بھی بات کرتے ہیں، لیکن ہم اب فرد کو اگنور کر دیتے ہیں.
ہم اگر یہ پہلے سوچ لیں کہ ہمارے ہاں جو فرد ہے، میں ہوں، آپ ہیں، سارے جتنے بھی لوگ ہیں، کیا ان کے مزاج میں جمہوریت ہے؟ میرے نزدیک فقدان وہاں ہے جب ہمارے افراد کے مزاجوں میں جمہوریت نہیں ہے. آپ اپنے گھر میں دیکھ لیں، میں اپنے گھر میں دیکھ لوں، جو ایک گھر کا سربراہ ہے جس کو آپ ایک سمبولک نام ابا کہہ لیں کہ ایک فیملی میں ابا ہے، وہ کتنا ایک ڈیموکریٹک ہے، کتنا ایک جمہوری پسند ہے. کیا وہ اپنے جو مملکت ہے، اس کی چھوٹی سی ریاست ہے، اس کے اندر لوگوں کی رائے کا احترام کرتا ہے یا اپنے ہی فیصلے ٹھونستا ہے؟ تو میرے نزدیک جو جمہوریت کے معیارات ہیں اس کے اوپر ہم بحیثیت فرد کے بھی پورا نہیں اترتے. ہمارے معاشرتی رویے ہیں، انہی کو دیکھ کر یہ چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں. یہی میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہاں جمہوریت کو زبانی طور پر تو ہم کہتے ہیں، پسند بھی کرتے ہیں، اس کی جو بنیادی اقدار ہیں ان کے حوالے سے بھی ہم کہتے ہیں جی بہت اچھی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں. دنیا میں جتنے نظام آج تک آزمائے گئے ہیں ان میں جمہوریت بہترین نظام کے طور پر سامنے آئی اب تک. لیکن سر اس میں کیا ایسی وجہ ہے کہ ہم اپنے ہمسائے ملک میں جاتے ہیں، ساتھ ہی بالکل ہم اکٹھے ہی آزاد ہوئے، ایک آدھے دن کا فرق بھی نہیں ہے، تو وہاں پر کہا جاتا ہے کہ دنیا کا بہت سب سے بڑا نظام اور جو دنیا کی بہترین جمہوریت ان کے پاس ہو. ہمارے ہاں وہی پروجیکٹ جو ہے، وہی جو سسٹم ہے وہ اس طرح سے موجود ہے کہ کوئی اس پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اس میں کیا ریزن ہے؟ اس میں بنیادی وجہ جو میرے ذاتی خیال میں وہ یہ ہے کہ جس پاکستان میں ہم رہ رہے ہیں اس میں جاگیرداری کا گرفت ابھی تک مضبوط ہے، اور جن ممالک میں ہمارے ساتھ یا ہمارے بعد آزاد ہونے والے جو ملک ہیں، مثلا آپ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ساتھ ایک دن کے فرق سے ہم یوم آزادی مناتے ہیں، ہم 14 اگست کو، 15 اگست کو. لیکن اور جو ہم سے علیحدہ ہوا بنگلہ دیش، ان میں آخر جمہوری اقدار اور جمہوری ادارے اور جمہوری نظام کیوں کامیاب ہیں اور ہمارے ہاں کیوں نہیں ہے؟ میرے خیال کے مطابق ہمارے ہاں جاگیرداری ہے، وہاں جاگیرداری کو سب سے پہلے ختم کیا گیا. اس وقت بنگلہ دیش کے اندر تبھی اس معاشرے کی گروتھ ہوئی بہتر. بالکل اسی لیے یہ جو جاگیرداری ہے نا، اس میں آپ کی سوچ کو دبایا جاتا ہے. آپ جو جاگیردار ہے اس کا کہا فائنل ہے، جو عوام الناس ہیں وہ اف تک بھی نہیں کر سکتے. جبکہ جمہوریت میں دل کی بات زبان پر لانا ایک مثبت پہلو سمجھا جاتا ہے اور اس کو برداشت کیا جاتا ہے. تو جاگیرداری میں عدم برداشت ہے، جمہوریت میں برداشت ہے. یہ فرق ہے، اسی لیے ہمارے ہاں جمہوریت اس طرح نہیں پنپ سکی جس طرح ہمارے ہمسایہ ممالک میں پنپی. اس میں ہماری سیاسی جماعتوں کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ سیاسی جماعتوں پر بھی تو اجارہ داری جاگیرداروں کی ہے، مزاج کے جاگیردار ہیں، نظام کے جاگیردار ہیں. تو جب تک ان کے رویوں میں تبدیلی نہیں آئے گی اس وقت تک کیسے؟ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ چاہے ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، چاہے ہماری جتنے بھی باقی ادارے موجود ہیں، وہاں پر ہمیں جمہوری نہ تو رویے نظر آتے ہیں، نہ جمہوری اصول کو کہیں پر فالو ہوتا ہوئے دکھائی دیتے ہیں. آپ یہ بتائیے کہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں سوائے جماعت اسلامی کو چھوڑ کے، میں اس کو فیور نہیں کر رہا ہوں، میں ایک ریئلٹی بیان کر رہا ہوں. کس پارٹی کے اندر الیکشن ہوتا ہے؟ سارے نظریہ ضرور تیر بیٹھے ہیں. جو آ گیا وہ بیٹھ گیا، وہ جاگیردار ہے، وہ پارٹی اس کی جاگیر ہے. اس لیے جب ہماری پارٹیاں جاگیر ہیں تو اس کے اوپر بیٹھے جاگیردار ہی ہوں گے نا. تو جاگیرداری نظام سوائے نعرے لگانے کے اس کو ختم تو نہیں کر سکتے آپ. ہمارے مزاجوں سے نہیں نکلی ابھی تک. جب تک ایسے مزاج رہیں گے تب تک یہاں جمہوریت کی بالادستی اور جمہور کی حکمرانی کی بات بے معنی ہے. صرف دعوے ہیں، خالی کھولی دعوے ہیں، ان میں حقیقت نہیں ہے. موجودہ صورتحال میں آزادی اظہار رائے کی بھی کافی زیادہ بات کی جاتی ہے. دنیا جہاں میں آزادی اظہار رائے پر ڈیبیٹ بھی ہوتی ہیں، ہمارے ہاں بھی گفتگو ہوتی ہے. لیکن اس وقت جو موجودہ ہم سچویشن دیکھ رہے ہیں، کہ آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا جو اس وقت معاشرہ موجود ہے وہاں پر فرد کو اپنے رائٹس کے لیے بولنے کی اجازت موجود ہے؟ اگر ہے تو کس حد تک ہے اور کتنی ہونی چاہیے؟ اچھا، میں تو اس کے علاوہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ جن ممالک میں جمہوریت ہے وہاں جمہوریت نے اپنی اقدار مستحکم کی ہیں اور انہی کے ڈھانچے کے اندر پورے معاشرتی ڈھانچے کو لے کے آئی ہیں. وہاں مادر پدر آزادی وہاں بھی نہیں ہے. ایک دیکھیں، کہا جاتا ہے کہ جہاں میری ناک شروع ہوتی ہے وہاں آپ کی آزادی ختم ہو جاتی ہے. وہاں اس بات کو اپنا لیا گیا ہے. وہاں پر آزادی ہے کہ آپ حقیقت بیان کریں کہاں تک، جہاں تک دوسرے کی عزت نفس مجروح نہ ہوتی ہو. تو اور پھر اگر کسی کی مجروح ہوتی ہے تو آپ کو اس کے لیے جرمانہ بھرنا پڑتا ہے، سزا بھگتنی پڑتی ہے. ہمارے ہاں نہ جمہوریت ہے، نہ ہی ہمارے ہاں ابھی وہ اصول اور قواعد و ضوابط مستحکم ہوئے ہیں جن کے اندر آزادی رائے کو مثبت انداز میں
جو مادر پدر آزادی اگر رائے کی آزادی بھی ہوگی تو وہ بھی اتنے فائدہ مند نہیں ہوتی جب تک آپ اپنے اخلاقی اقدار کے اندر رہ کر ان کی. لاسٹ میں اگر ہم جمہوریت کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں, ہم اس وقت ایک معاشرے کی بات کر لیتے ہیں. ہمارا جو معاشرہ جس سمت میں چل رہا ہے, تو ہم دنیا کے کس کنٹری سے اپنے آپ کو کمپیٹ کر سکتے ہیں کہ ہم کن کی اقدار کو فالو کر رہے ہیں؟ کسی سے بھی نہیں کر سکتے, ہم تو کمپٹیشن میں ہیں ہی نہیں. ہم تو دنیا بھر میں دیکھیں جتنے بھی نظام ہیں اس میں آمریت ہے, اس میں ملٹری ڈکٹیٹرشپ ہے, اس میں جمہوریت ہے, پھر جمہوریت میں پارلیمانی ہے, صدارتی ہے, یہ سارے نظام آپ بھگت چکے ہیں اور کسی کے بھی مثبت اثرات نہیں آئے. تو اس کا مطلب ہے کہیں خامی ہماری ان بلٹ خامی ہے کوئی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جیسے بڑے لوگ کہتے تھے کہ جو تعلیم کا فروغ ہوگا, تعلیم پھیلے گی, لٹریسی ریٹ بڑھے گا, یہ میرا خیال ہے جو لٹریسی ریٹ ہمارے ہاں بڑھ رہا ہے, نعرے تو بڑھ رہے ہیں, عمل کہیں نظر نہیں آ رہا. تو جب تک عمل نہیں ہوگا اس وقت تک پھر. بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. ناظرین, آپ نے یہ گفتگو جانی, جب تک عمل نہیں ہوگا, جب تک فرد اپنے اندر جو جمہوری رویے ہیں ان کو نہیں اپنائے گا, تو تب تک معاشرے میں وہ جمہوری نہ تو رویے نظر آئیں گے, نہ جمہوری اصولوں پر عمل درآمد ہوتا ہوا دکھائی دے گا. سیاسی جماعتیں جمہوریت کی جتنی بھی بات کر لیں, جب تک سیاسی جماعتیں اپنی جماعتوں کے اندر جمہوری اصولوں کو, جمہوری رویوں کو فروغ نہیں دیں گی, ان پر عمل درآمد نہیں کریں گی, تو ملک میں بھی جمہوری اصول اور جمہوری رویے پامال ہوتے رہیں گے. اور یہ سلسلہ ہمیں اب مزید بڑھتا ہوا اس لیے دکھائی دے رہا ہے کہ ہمارے ہاں جتنے بھی ہمارے سیاسی جماعتیں موجود ہیں اور ہمارے ہاں جتنے بھی پورا معاشرہ موجود ہے, وہاں پر جمہوری اصول, جمہوری رویے کہیں بھی اپناتے ہوئے کوئی بھی دکھائی نہیں دے رہا. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.